दोस्तों, अमेरिका में क़यामत की एक बहुत बड़ी निशानी हम अपनी आंखों से पूरी होते हुए देख रहे हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो बात आज सच साबित हुई जो आपने आने वाले इस दौर के बारे में पेशन गोई फरमाई थी। अमेरिका का एक बड़ा हिस्सा लॉस एंजलिस आग में झुलस पड़ा है और आग ऐसी है कि जिसके सामने दुनिया की सबसे बड़ी ताकत सुपर पावर हार मान चुकी है। और 2025 में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो कौन सी बात आज सच साबित हुई जो आपने 1400 साल पहले पेशनगोई फरमाई थी। ये जानकर यकीनन आप हैरान रह जाएंगे। गुजारिश है इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। दोस्तों, अमेरिकी शहर लॉस एंजलिस में 10 एकड़ से शुरू होने वाली आग ने 26 एकड़ रकबा फूंक कर रख दिया है। इस कुदरती कहर का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि अमेरिका से 7,500 फायर फाइटर्स इस आग को बुझाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आग है कि फैलती ही जा रही है। ये आग मुकम्मल तौर पर बेकाबू हो चुकी है। अमेरिका में लगी इस आग को अब तक की सबसे बड़ी आग कहा जा रहा है। इब्तिदाई अंदाजों के मुताबिक अब तक 50 अरब डॉलर का नुकसान हो चुका है। 15,000 घर जलकर खाक हो चुके हैं और 1 लाख से ज्यादा आबादी हिजरत करने पर मजबूर हो चुकी है। ये आग मुकम्मल तौर पर बेकाबू है। अमेरिका ने हार मानकर कुदरत के इस कहर के सामने अपने हाथ खड़े कर दिए हैं और इस भयंकर आग ने मशहूर जमाना नगरी हॉलीवुड को भी अपनी चपेट में ले लिया है। लॉस एंजलिस को दोस्तों अमेरिका का सबसे ज्यादा आबादी वाला शहर माना जाता है, जहां बड़े बड़े सेलिब्रिटीज और दुनिया के अमीर तरीन लोगों के यहाँ घर थे जो जलकर खाक हो चुके हैं। ये घर जो आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है 35 मिलियन डॉलर का था, जिसको कुदरत के कहर ने जलाकर खाक कर दिया। इस शहर की आबादी 40 लाख के करीब है। इस खौफनाक आग की वजह से शहर में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। याद रहे दोस्तों, ये वही लोग हैं जो अपना टैक्स दे देकर फिलिस्तीन के मासूम लोगों का जेनोसाइड करवा रहे थे। लेकिन ये 2025 का साल अमेरिका के लिए कुदरत का कहर था। अचानक एक ऐसी आग नमूदार होती है जिसकी किसी ने कल्पना भी नहीं की थी और धीरे धीरे वो आग इतनी फैल जाती है कि जिसके सामने दुनिया का सबसे ताकतवर मुल्क भी हाथ खड़े कर देता है। अब आओ मैं क़यामत की उस निशानी के बारे में बताता हूँ जो आक़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जमाने के बारे में बयान फरमाई थी। हजरत अबू हुरैरा इस हदीस के रावी हैं। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, अनकरीब आएंगे लोगों पर धोखा देने वाले साल। कुछ रिवायत में ऐसे भी अल्फाज आए हैं कि दज्जाल से पहले धोखा देने वाले साल आएंगे। दूसरी बात अल्लाह के रसूल ने इस हदीस में बयान फरमाई कि इन सालों में झूठे को सच्चा समझा जाएगा और सच्चे को झूठा बताया जाएगा। और तीसरी बात अल्लाह के रसूल ने इस हदीस में बयान फरमाई कि जो अमानतदार होंगे उसे खयानत करने वाला समझा जाएगा और जो करप्ट होंगे उसे अच्छा समझा जाएगा। और इसके बाद अल्लाह के नबी ने चौथी बात इरशाद फरमाई कि लोगों के मामले में गिरा पड़ा आदमी राय देगा, यानी आम लोगों के मामले में उसके हाथ में डिसीजन पावर होगा। अब आपके जहन में आएगा कि साल तो धोखा नहीं देता, ईएस जो होते हैं वो तो धोखा नहीं देते, लेकिन नबी अलैहिस्सलाम यहाँ फरमाना चाहते हैं कि उस जमाने में यानी इस जमाने में धोखा और फ्रॉड इतना आम होगा अल्लाह के रसूल ने ये कह दिया कि वो साल ही धोखा देने वाले होंगे। साल का मतलब उस साल में रहने वाले लोग, जैसा कि आज हमारे सामने है। और इसकी एक बहुत बड़ी मिसाल अमेरिका है। उन्होंने जो जुल्म किए हैं क्या वो दुनिया के सामने नहीं है? लेकिन जब अमेरिका का नाम आता है तो हमें उसे एक लीडर की तरह समझाया जाता है, एक मसीहा की तरह बताया जाता है, जैसे लोगों का भला करने वाला अमेरिका के सिवा कोई है ही नहीं दुनिया में। ये हैं असल में जो झूठे हैं, जो फ्रॉड हैं, जो इंसानियत का कत्लेआम करते हैं, इनको दुनिया में सच्चा बताया जाता है। और जो मजलूम हैं, जो अच्छे लोग हैं, जो अपना डिफेंस कर रहे हैं, जैसे फिलिस्तीन के लोग, उनको क्या बताया जाता है? उनको झूठा बताया जाता है। यही चल रहा है, झूठों को सच्चा बताया जाएगा और सच्चे को झूठा बताया जाएगा। आज जो हम अमेरिका में कुदरत का कहर बनकर आग को देख रहे हैं वो यकीनन दुनिया के लिए एक बहुत बड़ी निशानी है और सबक अल्लाह की लाठी बड़ी बेआवाज है। दोस्तों, बाकी अपनी कीमती राय इस वीडियो के बारे में हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दें। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और ऐसी वीडियोस आगे देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, सऊदी अरब में क़यामत की एक ऐसी बड़ी निशानी पूरी हो चुकी है जिसकी पेशनगोई हमारे नबी ने 1400 साल पहले फरमाई थी। मक्का के ठीक सामने वो कौन सी निशानी देखने को मिली जिसने हर इंसान को हैरान करके रख दिया है। पिछले कुछ समय से सोशल मीडिया पर लगातार सऊदी अरब की
کچھ ایسی تصویر وائرل ہو رہی ہیں کہ جو فوٹوز نہ صرف حیران کرنے والی بلکہ ڈرا دینے والی بھی ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ جب سے یہ نشانی مکہ میں سامنے آئی ہے پوری دنیا میں اس کے بارے میں چرچا ہو رہی ہے۔ اپنی اسکرین پر نظر آنے والی اس فوٹوز کو دیکھیے۔ آپ میں سے بہت سے لوگ شاید یہی سوچ رہے ہوں گے کہ ہو نہ ہو یہ فوٹوز کسی یورپ کے دیش کی ہے، لیکن آپ کو جان کر حیرانی ہوگی کہ یہ فوٹوز یورپ کے کسی ٹھنڈے دیش کی نہیں بلکہ یہ تو سعودی عرب کے شہر مکہ کی تازہ فوٹوز ہے، جہاں نہ تو ایک ندی موجود ہے، سوائے ریگستان کے دور دور تک کچھ نظر نہیں آتا۔ سعودی عرب اس حالت میں کچھ دشکوں سے نہیں بلکہ یہ تو ہزاروں سالوں سے ایسا تھا، لیکن اب دماغ کو ہلا دینے والا سوال یہ ہے کہ آخر اچانک یہ کام ہوا کیسے ایک سوکھا ریگستان ہریالی میں تبدیل ہو گیا؟ تو میں آپ کو بتا دوں کہ یہ سب کچھ گلوبل وارمنگ کی وجہ سے ہو رہا ہے، اور گلوبل وارمنگ کا یہ اثر سعودی عرب پر ہی نہیں بلکہ یہ پوری دنیا پر دیکھا جا رہا ہے۔ پچھلے کچھ سالوں میں دیکھا گیا ہے کہ لگاتار دنیا کے کچھ ایسے علاقے جو سرد موسم کے لیے جانے جاتے تھے اور پوری طرح سے ٹھنڈے ہوا کرتے تھے، جو برف سے ڈھک جایا کرتے تھے، اب وہاں پر گرم موسم میں اتنی زیادہ گرمی پڑ رہی ہے جتنی گرمی سوکھے اور ریگستانی علاقوں میں پڑا کرتی ہے۔ اور اس کے بالکل الٹ اب یہ دیکھا گیا ہے کہ گرم علاقوں میں جہاں ندیاں نہیں ہیں، جہاں سوکھا پڑا ہے، وہاں اچانک سے لگاتار اتنی بارشیں ہو رہی ہیں کہ ان بارشوں کی وجہ سے وہاں کے پورے علاقے سیلاب میں ڈوب گئے ہیں۔ اور یہی معاملہ بالکل سعودی عرب کے ساتھ بھی دیکھا گیا ہے۔ سعودی عرب میں بھی پچھلے کچھ سالوں میں یہ دیکھنے کو ملا ہے اچانک سے وقت پر ایسی بارشیں ہوتی رہتی ہیں جو کئی دنوں تک لگاتار جاری رہتی ہیں، جس کی وجہ سے کبھی کبھی تو پورے شہر بھی سیلاب میں ڈوب جاتے ہیں۔ مگر دوستو، آخری بار ہونے والی بارش میں سعودی عرب میں ایسا بدلاؤ، ایسا چمتکار دیکھنے کو ملا کہ جس کی لوگوں نے کبھی کلپنا بھی نہیں کی تھی۔ رات میں سوئے تو سعودی عرب کی زمین وہی ہزاروں سال پرانی چٹیل میدان اور ریگستانی نظر آ رہی تھی، لیکن جب صبح اٹھے تو وہی ریگستانی زمین پوری طرح سے گھاس میں تبدیل ہو چکی تھی۔ جانور گھاس چر رہے تھے، آسمان میں چڑیاں چہچہا رہی تھیں، اور یہ ہریالی دور علاقوں تک ہی سیمت نہیں تھی بلکہ سعودی عرب سے آئی اس فوٹوز میں دیکھیے، یہ کعبہ شریف کے آس پاس کی ہے، جس میں صاف طور پر اس ٹاور کو بھی دیکھا جا سکتا ہے جو مکہ کے ٹھیک سامنے موجود ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ خبر حیران کر دینے والی تو ہے، لیکن ڈرا دینے والی کیسی ہے؟ تو یہ نشانی قیامت کی اس پیشن گوئی کو ثابت کرتی ہے جس کے بارے میں آخری پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی نشانیوں کو بیان کرتے ہوئے فرمایا تھا کہ قیامت سے پہلے سرزمین عرب دوبارہ سرسبز ہو جائے گی، یعنی عرب کی زمین ہریالی سے بھر جائے گی۔ اس حدیث پاک سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ سعودی عرب کا خشک اور سوکھا ریگستانی علاقہ ہری گھاس اور ندیوں میں بدل جائے گا۔ اب ہریالی تو ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، لیکن سعودی عرب میں ندیاں کہاں سے آئیں گی؟ کیونکہ یہ ایک فیکٹ ہے کہ ابھی تک سعودی عرب میں ایک بھی ندی موجود نہیں ہے۔ تو اس کا جواب یہ ہے کہ جس طرح سے قدرتی موسم کے بدلاؤ کی وجہ سے سعودی عرب میں ہریالی دیکھنے کو مل رہی ہے، تو اسی طرح بہت جلد ہی موسم کے بدلاؤ کی وجہ سے ہو سکتا ہے قدرتی طور پر سعودی عرب میں کوئی مصنوعی ندی بھی تیار ہو جائے۔ اور اگر ایسا نہیں ہوتا ہے تو ویسے بھی بہت جلد سعودی عرب کے اندر ہم آرٹیفیشل ندیاں دیکھنے والے ہیں، اور اس میں سب سے بڑا ہاتھ وہاں کی گورنمنٹ